अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुशामदीद। अब शंघाई एयरपोर्ट पर होने वाले एक वाक़े ने इंडिया और चीन को न सिर्फ एक दूसरे के सामने लाकर खड़ा कर दिया है, बल्कि दोनों ममालिक ने एक दूसरे के ऊपर संगीन इल्ज़ामात भी आयद किए हैं। ख़ास तौर पर इंडियन वज़ीर दिफ़ा जनाब राजनाथ सिंह की तरफ से सिंध पर कब्ज़ा करने की जो धमकी दी गई थी, मुझे ऐसे लगता है कि उस धमकी का जवाब चाइना की तरफ से सामने आया है। मामला क्या है, यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। बर्तानिया में रहने वाली एक खातून है जिनका नाम प्रेमा वांगजू बताया जाता है। प्रेमा वांगजू 14 साल से बर्तानिया में मुकीम है और उनके पास बरतानवी नेशनैलिटी भी मौजूद है, और बरतानवी नेशनैलिटी के साथ साथ उन्होंने अपनी इंडियन नेशनैलिटी को भी बरकरार रखा था। 21 नवंबर को ये जो मोहतरमा प्रेमा हैं, ये जा रही थी जापान लंदन से, और लंदन से जापान जाते हुए उन्होंने अपनी जो फ्लाइट थी उसको शंघाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर चेंज करना था, और इस मकसद के लिए वो उनका जो तैयारा है वो शंघाई एयरपोर्ट पर उतरा, और वो ट्रांजिट के लिए जो उनका इमिग्रेशन वाले थे उनके पास वहाँ पर मौजूद थी, कतार में खड़ी थी। तो चाइनीज़ हुकाम ने उन्हें लाइन से निकालकर एक अलग जगह पर बिठा दिया, क्योंकि उनके इंडियन पासपोर्ट पर उनकी जाए पैदाइश जो है वो अरुणाचल प्रदेश लिखा हुआ था। चाइनीज़ हुकाम ने खातून से कहा कि अरुणाचल प्रदेश इंडिया नहीं है, चीन का हिस्सा है, और इस वजह से उनका जो पासपोर्ट है वो चाइना में काबिल कबूल नहीं है, और अगर वो चाइना का ये जो जगह है चाइना से ट्रांजिट चाहती हैं तो उनके पास वैलिड चाइनीज़ पासपोर्ट होना चाहिए। और चूंकि चाइना अरुणाचल प्रदेश को जिंगान का नाम से मौसूम करता है और जिंगान को वो अपना हिस्सा तस्वुर करते हैं, तो लिहाजा चाइनीज़ हुकाम का ये मानना था कि अरुणाचल प्रदेश में रहने वाले जो लोग हैं उनको चाइनीज नेशनैलिटी के लिए और चाइनीज पासपोर्ट के लिए चाइनीज हुकाम से राब्ता करना चाहिए, और उन्हें दुनिया के किसी भी मुकाम पर सफर करने के लिए चाइनीज सफरी दस्तावेजात को ही इस्तेमाल करना चाहिए। यह जो खातून थी मोहतरमा प्रेमा वांगचू, इनको जो है वहां पर रोका गया और ये तनाज़ा उस वक़्त सामने आया। ये जो प्रेमा नामी खातून थी, इनको तकरीबन 14 घंटे तक शंघाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रोका गया, और इस दौरान इनकी तरफ से इंडियन एम्बेसी जो कि बीजिंग में मौजूद है उसके साथ राब्ता किया गया, और इंडियन एम्बेसी के लोग भी वहां पर आए और उनको इंडियन शहरी करार दिया गया। लेकिन चाइना ने ये इस बात को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और कह दिया कि चूंकि अरुणाचल प्रदेश चीन का हिस्सा है, लिहाजा चीन के हिस्से के ऊपर जो है वो चाइना का हक है, और वहां पर चाइना की ही सफरी दस्तावेजात या शनाख्ती दस्तावेजात ही काबिल कबूल होंगी। और ये एक नए तनाज़े की सूरत हाल सामने आई। इस वाक़े पर इंडियन जो फॉरेन ऑफिस है उसकी तरफ से एक सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया, और चीन की तरफ से अरुणाचल प्रदेश को जिंगान के नाम से पुकारने पर जो इंडियन दफ्तर खारजा है उसने इस बात को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और करार दिया कि अरुणाचल प्रदेश इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है, और हमेशा से अरुणाचल प्रदेश इंडिया का हिस्सा रहा है और ये इंडिया का हिस्सा रहेगा। और उन्होंने अरुणाचल प्रदेश पर चाइना के क्लेम को यकसर मुस्तरद कर दिया। दूसरी जानिब जो चाइना की दफ्तर खारजा की तर्जुमान है माओ निंग, उनका यह कहना था कि अरुणाचल प्रदेश चाइना का हिस्सा है, और अरुणाचल प्रदेश पर चीन ने इंडिया के नाजायज कब्जे को कभी तस्लीम किया है और ना ही तस्लीम करेंगे। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान का मजीद कहना था कि जिंगान चीन का हिस्सा है और अरुणाचल प्रदेश को चीन जनूबी तिब्बत करार देता है। अब ये जो नई सिचुएशन डेवलप हुई है, इनफैक्ट ये बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है, और इस हवाले से जो तारीखी दस्तावेजात हैं वो एक नई कहानी सुनाती हैं, और इन दस्तावेजात से ये बात साबित होती है कि चाइना का जो क्लेम है अरुणाचल प्रदेश पर वो काफ़ी हद तक दुरुस्त है। और इन दस्तावेजात के मुताबिक ये 1914 में शिमला के अंदर एक कन्वेंशन मुनक्कद हुआ था। उस वक़्त
انڈیا جو ہے متحدہ انڈیا تھا اور وہاں پر برطانوی راج تھا 1914 میں شملہ کے مقام پر برطانیہ، تبت اور چین کے درمیان 1914 میں ایک اجلاس منعقد ہوا تھا جس کو میک مہان جو لیڈ کر رہے تھے، اور وہاں پر ایک سمجھوتا طے پایا تھا جس کو میک مہان لائن کے نام سے قرار دیا جاتا ہے، اور اس ایگریمنٹ کے اندر چین اور انگلینڈ اور تبت یہ تینوں اس کے اندر فریق تھے۔ چائنا نے اس 1914 میں ہونے والے اس اجلاس میں اروناچل پردیش اور تبت کے اوپر یہ جو ایک نئی حد بندی کی جا رہی تھی اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور برطانوی ہندوستان اور تبت کے نمائندوں نے اس نئے سمجھوتے پر دستخط کیے تھے، جبکہ چین نے اسے نہ تو قبول کیا تھا اور نہ ہی اس کو کبھی منظور کیا۔ تاریخی ریکارڈ کے مطابق چین نے اس لائن کو مسترد کر دیا تھا، اور چین کا یہ ماننا تھا کہ یہ اندرونی اور بیرونی طور پر تبت کو دو حصوں میں تقسیم کرتا ہے، جو کہ چین کے دعووں کے خلاف تھا۔ البتہ یہ بات ہے کہ 1914 میں چین نے اس لائن کے کھینچے جانے پر مصلحتاً خاموشی اختیار کی تھی اور کسی طرح کا کوئی رد عمل نہیں دیا تھا، اور یہ بات طے ہے تاریخی دستاویزات سے کہ میک مہان لائن کا معاہدہ تو موجود ہے، لیکن چین بطور فریق اس معاہدے میں موجود نہیں ہے، اور یہ معاہدہ قانونی طور پر چین کے تسلیم کردہ نہیں ہے۔ اگلی بات یہ سامنے آتی ہے کہ 2003 میں بی جے پی کے جو رہنما تھے اٹل بہاری واجپئی، وہ بن گئے تھے انڈین پرائم منسٹر، اور بطور انڈین پرائم منسٹر چین کا دورہ کیا تھا اٹل بہاری واجپئی نے، اور اس وقت چین کے دورے کے دوران واجپئی نے از خود تبت کو چین کا حصہ تسلیم کیا، اور اس علاقے کو چین نے اس کو تسلیم کرنے کے بعد چین نے تبت کے اوپر اپنے حق کو تسلیم بھی کیا، اور چین نے اپنے حق کو لینے کے لیے اروناچل پردیش کو بھی اپنا حصہ قرار دیا۔ تاریخی دستاویزات جیسے جی ڈبلیو یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے اگر آپ دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ 23 جون 2003 کو واجپئی اور چین کے وزیر اعظم وین جیاباؤ نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے، جس میں تبت کو چین کا حصہ تسلیم کیا گیا، اور اس کے بعد 2006 میں چین کے سفیر نے اروناچل پردیش کو جنوبی تبت قرار دیا۔ یہ درست ہے کہ 2003 کا اعلامیہ ایک اہم سفارتی قدم تھا، اور اس سفارتی قدم کے نتیجے میں چین اور انڈیا کے درمیان جو تعلقات میں کشیدگی تھی اس میں کمی آئی۔ تبت پر انڈیا نے از خود چین کے حق کو تسلیم کیا، جس کے بعد چین نے اروناچل پردیش کو اپنا حصہ قرار دیتے ہوئے اروناچل پردیش کا نام زنگان رکھ دیا تھا، اور اس بات سے لے کر اب تک چین اروناچل پردیش کو آؤٹر تبت قرار دیتے ہوئے اپنا ایک حصہ تصور کرتا ہے۔ اس کی بنیاد کے اوپر یہ جو سچویشن ہے جو شنگھائی ایئرپورٹ پر ہے وہ ہمارے سامنے آئی، لیکن یہ معاملہ یہاں تک محدود نہیں ہے، کیونکہ اس معاملے کا محض تعلق زنگان کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ حالیہ دنوں میں پاکستان کے بارے میں خاص طور پر افغانستان اور انڈیا دونوں کی طرف سے جو دباؤ پاکستان پر عائد کیا جا رہا ہے، اور خاص طور پر انڈیا کی طرف سے جو انتہا پسندانہ بیانات دیے جا رہے ہیں، جو اشتعال انگیز اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، ان فیکٹ یہ اس کا جواب بھی ہے۔ لیکن خاص طور پر وہ ساری کی ساری بیلٹ جس کو ہم چکن نیک کہتے ہیں، اور چکن نیک کے جو قریبی ممالک ہیں وہاں پر چین کا جو اثر و رسوخ ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ حالیہ دنوں میں نیپال کی طرف سے بھی ایک نیا نقشہ سامنے آیا تھا، جس میں انڈین ٹیریٹری کو نیپال کے اندر شامل کیا گیا تھا، اور نیپال کی طرف سے نئے نقشے کو جاری کرنے پر بھی انڈیا نے نیپال پر شدید جو ہے وہ اعتراضات بھی بلند کیے تھے، اور ابھی ریسنٹلی دلی بلاسٹ کے بعد نیپال اور بنگلہ دیش کو باضابطہ طور پر دلی بلاسٹ کی پلاننگ کرنے کے لیے ان کی سرزمین کو استعمال کرنے کا الزام بھی عائد کیا تھا۔ اسی طرح 2016 کے اندر
नेपाल ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जो कि चाइना का एक इनिशिएटिव है, उसके अंदर शमूलियत इख्तियार की थी और नेपाल की BRI प्रोजेक्ट में शमूलियत के बाद चीन ने नेपाल में $10.7 बिलियन के जो समझौते थे वो साइन किए थे। ये सरमायाकारी नेपाल की मईशत और इंफ्रास्ट्रक्चर में चीन का असर और रसूख बढ़ाने का एक जानिब सबब बनी, तो दूसरी जानिब हिंदुस्तान के लिए एक चैलेंज बन गई, क्योंकि नेपाल हिंदुस्तान के लिए एक अहम स्ट्रेटेजिक पार्टनर रहा है। उस वक्त तक रहा है जब तक चीन के साथ नेपाल अलाइन नहीं हुआ था। अब जबकि नेपाल चीन के साथ अलाइन हो गया है तो इंडिया की आंख के अंदर नेपाल भी खटकना शुरू हो गया है। दूसरी जानिब बांग्लादेश है, और बांग्लादेश के साथ भी जो सूरत हाल है वो ज़्यादा ख़राब होती हुई नज़र आ रही है इंडिया की, क्योंकि बांग्लादेश ने भी चाइना के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाया है। शेख हसीना वाजिद के इक़्तिदार से निकाले जाने के फौरी बाद मई जब इंडिया ने पाकिस्तान पर अटैक किया था, उसी टाइम पर बांग्लादेश ने चाइना को एक एयर स्ट्रिप चिकन नेक के करीब बनाने की इजाज़त दे दी थी, और वहाँ पर उस सरजमीन को चीन के फौजी अड्डे के तौर पर इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई थी, और पाकिस्तानी कंस्ट्रक्शन कंपनीज ने उस एयर स्ट्रिप को बनाया भी था, और वहाँ पर अब इस वक्त हैंगर्स भी बन रहे हैं। उसके साथ साथ चीन और पाकिस्तान दोनों बांग्लादेश के साथ अपने दिफाई जो ताउन है उसको बढ़ा रहे हैं, और 2025 में चीन ने बांग्लादेश को SY-400 बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम फराहम करने का फैसला किया, जो कि 200 किलोमीटर तक दुश्मन की एयरफील्ड्स और स्ट्रेटेजिक तंसीबात को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ये इकदाम बांग्लादेश को उसकी जो फौजी सलाहियत है उसको बढ़ाने के लिए बड़ा ही मुआवन साबित होता है, और इसके साथ साथ चीन ने 2030 तक बांग्लादेशी फौज को ट्रेनिंग देने और उसको जदीद टेक्नोलॉजीज से हम आहंग करने के लिए भी समझौते पर दस्तखत किए हैं। इसके साथ चीन ने बांग्लादेश के लिए $500 मिलियन की एक डिफेंस क्रेडिट लाइन भी फराहम की थी, जिसके तहत बांग्लादेशी फौज को हिंदुस्तान से जदीद हथियार और टेक्नोलॉजी हासिल करने में जो पहले वो हिंदुस्तान से लेता था चीज़ें, अब वो चाइना से $500 मिलियन की क्रेडिट लाइन के अंदर असला और एमुनेशन खरीद सकता है। पाकिस्तान और चीन दोनों ही इस वक्त बांग्लादेश के साथ अपनी जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उसमें इजाफा कर रहे हैं, और यही इस वक्त की स्ट्रेटेजिक सूरत हाल है। चाइना और पाकिस्तान नेपाल और बांग्लादेश को अपने साथ अलाइन कर रहे हैं, जबकि इंडिया ने अफगानिस्तान को अपने साथ अलाइन करते हुए पाकिस्तान के ऊपर दबाव बढ़ाने का फैसला किया है, क्योंकि पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने का मतलब ये होगा, और ख़ास तौर पर वो रूट जो कि सी पैक का रूट है, वहाँ पर अगर इंडियन प्रेजेंस होगी तो वो चीन को ब्लैकमेल करने की पोजीशन पर आ जाएगा। यही वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा हो या बलूचिस्तान हो, वहाँ पर हर दहशतगर्दी के वाक़े के पीछे आपको इंडियन फुटप्रिंट्स बड़ी वजाहत के साथ नज़र आते हैं, और बुनियादी तौर पर ये जो स्ट्रेटेजिक जो दबाव है इनफैक्ट वो इस वक्त इंडिया के ऊपर आ रहा है, और इंडिया उस दबाव को शिफ्ट करने के लिए पाकिस्तान के अंदर प्रॉक्सी वॉर में भी इजाफा कर रहा है, और पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। और इंडिया की इसी पॉलिसी का अक्स हमें बांग्लादेश और नेपाल में पाकिस्तान और चीन की तरफ से नजर आ रहा है। ये जो शंघाई एयरपोर्ट का वाकया है, ये इनफैक्ट इस बात का वाज़े इशारा है कि अगर पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान में जो आज़ाद कश्मीर है, गिलगित बल्तिस्तान है, बलूचिस्तान है या सिंध है, अगर इसको छेड़ने की कोशिश की गई, पाकिस्तान के जोग्राफिया के साथ खेलने की कोशिश की गई, तो फिर इंडिया का जोग्राफिया भी नहीं रह पाएगा इंटैक्ट। इंडिया के जोग्राफिया में भी तब्दीली होगी, अकेले पाकिस्तान के जोग्राफिया में तब्दीली नहीं होगी। और यही वजह है कि अरुणाचल प्रदेश के इशू को लेकर इंडिया ने इतना सख्त बयान उनकी दफ्तर खारजा की तरफ से जारी किया गया, और दफ्तर खारजा के बयान के ऊपर चाइना की दफ्तर खारजा की तरफ से सख्त बयान जारी करते हुए इंडिया और चाइना एक मर्तबा फिर एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़े हुए हैं। लेकिन उसके बैकग्राउंड
کے اندر یہ جو اسٹریٹجک نئی الائنمنٹس ڈیولپ ہو رہی ہیں اس ریجن کے اندر، وہ اس وقت سب سے امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہیں. اور اس کے اوپر تو رہا یہ کہ اسرائیلی پرائم منسٹر نتن یاہو، جنہوں نے اگلے مہینے دسمبر میں انڈیا کا وزٹ کرنا تھا، اور انڈیا کے وزٹ کے دوران انڈیا کے ساتھ کئی طرح کے دفاعی معاہدے اسرائیلی پرائم منسٹر کے ساتھ ہونے تھے، اس جو سچویشن کے اندر اسرائیلی پرائم منسٹر نے بھی انڈیا کا دورہ ملتوی کر دیا ہے. اور ان کا یہ کہنا تھا اس حوالے سے اسرائیلی وزارت خارجہ کا کہ نتن یاہو کو انڈیا کے اندر سیکیورٹی کنسرنز ہیں، اور ان سیکیورٹی کنسرنز کی وجہ سے اسرائیلی پرائم منسٹر انڈیا کا دورہ مؤخر کر رہے ہیں، ملتوی کر رہے ہیں. اور یہ وزٹ کسی مناسب موقع پر جب انڈیا کے اندر سیکیورٹی صورتحال بہتر ہو جائے گی، نتن یاہو وزٹ کریں گے انڈیا کا. تو نتن یاہو کو کیا پرابلم ہے؟ نتن یاہو کو یہی پرابلم ہے کہ اگر اس کی موجودگی کے دوران انڈیا اور پاکستان کے درمیان جنگ لگ گئی تو پھر یہ صورتحال اس کے لیے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ پریشان کن ہو جائے گی. لہٰذا جو اس وقت ریجن کے اندر نئی پاور گیم چل رہی ہے، جس میں انڈیا کے خلاف جو ایک محاذ ہے وہ باضابطہ طور پر بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان اور ایون میانمار، یہ تمام ممالک اب انڈیا سے فاصلہ اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو کہ ماضی میں انڈیا کے ساتھ الائن تھے. اور اس کی بنیادی وجہ ہے راج ناتھ سنگھ کا وہ اکھنڈ بھارت والی RSS آئیڈیالوجی کی ترویج، جس میں اس کی طرف سے یہ بات کہی گئی تھی کہ تاریخی طور پر سندھ جو ہے وہ ہندوستان کا حصہ رہا ہے. تو تاریخی طور پر بہت سارے اور بھی علاقے انڈیا کا حصہ رہے ہیں، جس میں نیپال بھی شامل ہے، جس میں بھوٹان بھی شامل ہے، جس میں میانمار بھی شامل ہے، جس میں بنگلہ دیش بھی شامل ہے. یہ وہ تمام ایریاز تھے جو ایک دور میں جو ہے وہ انڈیا کا حصہ رہے تھے. لیکن اس کے بعد یہ تقسیم در تقسیم ہوتی چلی گئی ہے، نئے ممالک وجود میں آ گئے ہیں. اب اگر یہ بات کہی جائے کہ جناب دوبارہ ہم اکٹھا کریں گے، نقشے تبدیل ہو جائیں گے، تو یہ ایک الارم ہے بنگلہ دیش کے لیے بھی، نیپال کے لیے بھی، بھوٹان کے لیے بھی اور میانمار کے لیے بھی. اور یہی وجہ ہے کہ چائنا کی انوالومنٹ ان ایریاز میں نہ صرف ڈیولپ ہو رہی ہے، بلکہ چائنا وہاں پر ہیوی انویسٹمنٹ کرتے ہوئے اپنی پوزیشنز کو دوبارہ مستحکم بھی کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لداخ اور تبت کے علاقے میں اپنی پوزیشنز کو زیادہ مضبوط اور مستحکم کرتے ہوئے انڈیا کی چکن نیک کے اوپر پیر رکھ کر انڈیا کے لیے جو گلا دبانے والی جو پوزیشن ہے وہ اس کے اوپر بھی آ چکا ہے. اور یہ ایک اسٹریٹجک میسج ہے کہ اگر اس طرف تنگ کرو گے تو اس طرف تم کو بھی تنگ کیا جائے گا. اور دیکھنا یہ ہے کہ انڈیا چائنا کے اس عمل پر کس طرح کا رد عمل دیتا ہے. اپنے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 9233 8122 280.